मदीने की मिला लेते हैं, फिर यहीं बैठ के पीने का मजा लेते हैं। इतनी दौलत भी नहीं तेरे खजाने में यजीद, जितनी शब्बीर के दीवाने लुटा देते हैं, जितनी शब्बीर के दीवाने लुटा देते हैं। बहुत अच्छे अंदाज में भाई आकिल रज़ा मुरादाबादी ने कहा, आपने समात किया है मिंबर शरीफ पर, आप अपने माथे की निगाहों से देखें। हिंदुस्तान का बहुत अजीम स्कॉलर, हिंदुस्तान का अजीम खतीब, हिंदुस्तान का महान प्रवक्ता, इस्लाही तकरीर के स्पेशलिस्ट, समाज सेवा के विशेषज्ञ, खतीब मिल्लत हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद इमरान हनफी साहब क़िबला मुरादाबादी बैठे हैं। आपके इलाके में जरूर रहते हैं लेकिन पूरा हिंदुस्तान इनको जानता है। और एक बात बता दूं, हिंदुस्तान के बाहर भी दूसरे मुल्कों में हिंदुस्तान के कुछ ऐसे खतीब हैं जिनकी तकरीर पूरी दुनिया में सुनी जाती है। उनमें से एक नाम मुफ्ती मोहम्मद इमरान हनफी का भी आता है। आप लोग मुकद्दर के धनी हैं, खुश नसीब हैं। और खुशी की बात यह कि कुछ ही देर के बाद बरेली के दूल्हा नबीर आला हजरत शहजादे सुभान मिल्लत अल्लामा मुफ्ती एहसन मियां भी कुछ ही देर के बाद पधारने वाले हैं, आने वाले हैं। आप इंशाअल्लाह ज़ियारत भी करेंगे, दुआएं भी लेंगे। बहुत अच्छा आकिल भाई ने पढ़ा। जब ये मदीना मदीना कर रहे थे तो मेरे जहन पे ये मिसरे आ रहे थे, इतना अच्छा पढ़ रहे थे। मैं तो बैठे बैठे ये सोच रहा था, हल्का सा को कम कीजिए, अगर ये 1947 में पैदा हो गए होते तो अंग्रेज जिस तरीके से हमारे मुल्क से कीमती कीमती चीजें चुरा के ले गए, मैं सोच रहा था इन्हें भी चुरा के ना ले जाते। लेकिन खुदा का शुक्र है इस वक्त ये कौम की अमानत बने हुए हैं। बहुत अच्छा आपने सुना, एक शेर मेरा सुन ले, मोहब्बत के साथ कह दें सुभान अल्लाह। यहां तो इल्तिजा कर लो मदीने पाक जाने की, वहां पर जिद पकड़ लेंगे कभी वापस ना आने की। क्या बात है, शेर मेरा वही है जो ये पढ़ रहे थे, दिमाग तवज्जो दो कीजिए। यहां तो इल्तिजा कर लो मदीने पाक जाने की, वहां पर जिद पकड़ लेंगे कभी वापस न आने की। कदमों से लिपट जाऊंगा तो सीने से लगा लेंगे, मेरे आका को आदत ही नहीं ठोकर लगाने की, मेरे आका को आदत ही नहीं ठोकर लगाने की। क्या बात है, बड़ा कंजूसी के साथ सुनने। असल में जलसों में कई किस्म के लोग आ जाते हैं, बड़े बड़े कंजूस लोग जलसों में। एक आदमी तो इतना बड़ा कंजूस था, कभी जलसा सुनने ही नहीं जाता था। तो एक साहब आ रहे थे निकल के, उन्होंने कहा भाई जिंदगी भर चौराहे पे खड़ा रहता है, चल जलसे में चल, जलसा बैठ के सुनना। जलसे में आके जबरदस्ती बैठा दिया, लेकिन इतना बड़ा कंजूस था। एक होता है कंजूस, एक होता है महाकंजूस। इतना बड़ा कंजूस कि एक आंख बंद करके एक आंख से जलसा देख रहा था। तो जो लेके आया उसने हाथ मारा, अबे अल्लाह ने तुझे 2 आंखें दी हैं तो एक आंख बंद करके एक आंख से जलसा क्यों देख रहा है? तो बोला अजीब बेवकूफ आदमी हो यार, जब मेरा एक आंख से काम चल रहा है तो दूसरी आंख को तकलीफ देने की क्या जरूरत है? तो ये अंदाज तो नहीं है आपका। माशाल्लाह आपने अच्छा सुना है। कमेटी वालों, एक शेर आपके हवाले है, कमजोरी नहीं होना चाहिए। पूरा मजमा हाथ उठा के कह दे गौसे आजम के नाम पे या रसूल अल्लाह। एक शेर बारगाह गौसे आजम में सुनिए भाई, मोहब्बत के साथ बोले सुभान अल्लाह। एक शेर सुने के, बड़ा गरीब था खुशहाल बन के लौटा है, सरापा मुर्शिदो फाल बन के लौटा है। मुफ्ती साहब देखिए, ना मैं सबके लिए आता हूं ना सब मेरे लिए आते हैं। हिजर में इतना खसारा तो नहीं हो सकता, एक ही इश्क दोबारा तो नहीं हो सकता। चंद लोगों की मोहब्बत ही गनीमत है मियाँ, शहर का शहर हमारा तो नहीं हो सकता। शेर सुन ले, मोहब्बत के साथ कह दे सुभान अल्लाह। बड़ा गरीब था खुशहाल बन के लौटा है, सरापा मुर्शिदो फाल बन के लौटा है। निगाह डाल दी सरकार गौसे आजम ने तो पक्का चोर भी अब्दाल बन के लौटा है। निगाह डाल दी सरकार गौसे आजम ने तो पक्का चोर भी अब्दाल बन के लौटा है। बस हमारा तो आप ही ख्याल करते हैं। ख्वाब आता है ना ख्याल आता है, हर एक साल के बाद नया साल आता है। शायर को तो देते हो दौड़ दौड़ कर, क्या औलंसर का भी ख्याल आता है? बहरहाल मोहब्बतों के साथ एक शेर सुन लें। मोहब्बतों के साथ हुजूर सदरुल्लाह फाजिल आपके शहर मुरादाबाद में रहते हैं, यकीन जाने बरकतें पैदा हो गई। मोहब्बतों के साथ एक शेर सुन लें और बुलंद आवाज से पूरा मजमा बोले या रसूल अल्लाह। बचाने सुन्नियत को कोई भी पैदा नहीं होता, बचाने सुन्नियत को कोई भी पैदा नहीं होता। अगर इस शहर में सरकार का बेटा नहीं होता और मुरादाबाद को तो लोग मुर्दाबाद कह देते। अगर सदरुल्लाह फाजिल आपका रोजा नहीं होता, अगर सदरुल्लाह फाजिल आपका रोजा नहीं होता। नींद तो नहीं आ रही है आप लोगों को? सुस्ती तो नहीं चढ़ रही है? हाथ उठा के बताइए जरा कितने लोगों को चढ़ रही है? माशाल्लाह, कोई बात नहीं है, सब बिल्कुल तैयार हैं, कमजोरी तो नहीं दिखा रहे। जरा हाथ उठा के एक बार कह दीजिए या रसूल अल्लाह। अब एक शेर सुनिए, अच्छा शेर सुनिए कि हसन हुसैन की दहलीजों दर में रहती हूं, खुदा का फजल है जन्नत नगर में रहती हूं। अरे यार मोहब्बत से बोल दो ना सुभान अल्लाह। हसन हुसैन की दहलीजों दर में रहती हूं,
خدا کا فضل ہے جنت نگر میں رہتی ہوں. حیا سے پوچھا کہاں پر مکان ہے تیرا؟ وہ بولی فاطمہ زہرا کے گھر میں رہتی ہوں. وہ بولی فاطمہ زہرا کے گھر میں رہتی ہوں. ادھر کے لوگ بھی جو کھڑے ہیں بول دیے سبحان اللہ. آپ اچھے لوگ بیٹھے ہیں, کچھ لوگ ایسے بیٹھے ہیں, مجھے دیکھ کے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے ایک شخص نے دوسرے شخص سے پوچھا یہ دیکھیے اخبار میں عجیب و غریب خبر چھپی ہے. بولے کیا چھپا ہے؟ بولے اخبار میں چھپا ہے کہ ٹوٹی پٹریوں پہ ٹرینیں دوڑتی رہیں. اس نے کہا اس میں کیا تعجب کی بات ہے یار, یہاں تو ٹوٹے روڈوں پہ گاڑیاں دوڑتی ہیں, ٹوٹے حالات میں جنتا دوڑتی ہے, ٹوٹے گھروں میں مفلسی دوڑتی ہے, ٹوٹے گھروں میں حکومتیں دوڑتی ہیں. دوڑتی ہے دوڑتے رہنے دیجئے, آپ اپنا کام کیجئے. آپ کو معلوم نہیں اگر کوئی بچہ خراب ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں ٹیلی ویژن نے بچے کو خراب کر دیا, ٹیلی ویژن خراب ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں بچے نے ٹیلی ویژن کو خراب کر دیا. یہی اس وقت ہمارے ملک ہندوستان کے حالات بن چکے ہیں. انسان اتنا خوبصورت نہیں ہوتا جتنا کیمرے میں دکھایا جاتا ہے, اور اتنا بدصورت بھی نہیں ہوتا جتنا اسے آدھار کارڈ میں دکھایا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے کمزوری نہیں ہونا چاہیے. پورا مجمع بیدار ہو جائے. علامہ مفتی عمران حنفی کی اچھی تقریر ہونا ہے, میں چاہتا ہوں آپ بالکل بیدار ہو جائیں, دل و دماغ تک پہنچ جائے. پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے ایک بار کہہ دے یا رسول اللہ. اب ایک شعر سنے, کمزوری نہیں. شہرت کے لیے شہر میں رسوائی کسی کی, شہرت کے لیے شہر میں رسوائی کسی کی. صداقت جس پہ ناز کرے اسے دنیا صدیق اکبر کہتی ہے, سخاوت جس پہ رشک کرے اسے دنیا عثمان غنی کہتی ہے, عدل و انصاف جس کی ذات سے بلندی پائے اسے دنیا عمر فاروق اعظم کہتی ہے, شجاعت کا جو تاجدار ہو اس ذات کو دنیا مولا علی کہتی ہے. ہمیں وہ در جس در پر چور جائے ولی بن کے لوٹے اس در کو دنیا در غوث اعظم کہتی ہے. 1000 نہیں, 2000 نہیں, 4000 نہیں, 9000 نہیں, 9 لاکھ نہیں, 90 لاکھ لوگوں کو جو کلمہ پڑھا دے اس ذات کو دنیا غریب نواز کہتی ہے. اہل دل منبر نور پر ہمیں جو نزدیت کے بھور سے اہل سنت کے ایمان کو بچا لائے اس ذات کو دنیا امام احمد رضا بریلوی کہتی ہے. شعر سن لے, پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے کہتے یا رسول اللہ. شہرت کے لیے شہر میں رسوائی کسی کی, شہرت کے لیے شہر میں رسوائی کسی کی. کم ظرف تو کرتے ہیں حلالی نہیں کرتے. ہم لوگوں کا رشتہ ہے حسین ابن علی سے, مزدوری تو کرتے ہیں دلالی نہیں کرتے. ہم لوگوں کا رشتہ ہے حسین ابن علی سے, مزدوری تو کرتے ہیں دلالی نہیں کرتے. یہ شعر کے ایک مولانا صاحب نے کسی سہارنپور کے علاقے میں پڑھا تو مجمع میں 24 نمبری کھڑا ہو گیا. بولے مولانا ایسے شعر نہیں پڑھنا چاہیے. مولانا نے کہا تجھے جلسے میں نہیں آنا چاہیے. کہا اور کیا نہیں ہونا چاہیے؟ بولا یہ نظر, یہ نیاز, یہ میلاد, یہ جلسہ, یہ حلوہ, یہ جلوس, یہ مریدہ, یہ شربت, یہ روشنی, اگربتی, موم بتی, کچھ نہیں ہونا چاہیے. مولانا نے تیور بدلا. کہا اور کیا نہیں ہونا چاہیے؟ بولا تیجا نہیں ہونا چاہیے, 20واں نہیں ہونا چاہیے, 40واں نہیں ہونا چاہیے, برسی نہیں ہونا چاہیے. کہا ظالم خاموش, ہر جائز کام ہونا چاہیے, تجھ جیسا ناجائز انسان نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ دل میں ہم اپنے جذبہ احمد رضا لے جائیں گے, بعد مرنے کے ایمان بچا لے جائیں گے. ان سے ہوشیار رہنا سارے زمانے والے, یہ وہ انڈے ہیں جو دوزخ میں ابالے جائیں گے, یہ وہ انڈے ہیں جو دوزخ میں ابالے جائیں گے. آئیے انہی مصروں کے ساتھ تیزی کے ساتھ آپ کی سماعتوں کی دریس پر خطیب اہل سنت, مفکر اسلام, مجاہد سنیت, ترجمان مسلک اعلیٰ حضرت, اسلامی اسکالر, حامی قرآن, فصیح اللسان, بلیغ البیان, ملت کی شان, ہم سب کے مہمان حضرت علامہ مفتی محمد عمران حنفی, جنہوں نے اس سال عرس رضوی میں بھی بہت شاندار خطاب کیا تھا, سب نے سنا تھا. آئیے اسی خطیب کا استقبال کر لیں, بلند آواز سے ایک نعرہ لگا لیں, ہاتھوں کو اٹھائیے, زندہ دلی کے ساتھ ایک عالم دین کا نعرہ استقبال کیجئے. ہاتھ اٹھائیے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, نعرہ تکبیر. اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی, ہم نے تو دیا جلا کے سر عام رکھ دیا. آئیے بھائی.